تو माँ बाप जो हैं वो एक सिंबल हैं इन चीज़ों के कि कैसे बुराई और कैसे अच्छाई को अपनाया जा सकता है। एक मशहूर कहावत है, आम हमारे घरों में बोली जाती है, जैसी माँ वैसी बेटी। यानी अगर माँ ने, आप अपने अंदाज़ा लगा लें कि आप जो भी हरकत करते हैं उसमें से 80% आपकी माँ की छवि आती है उसमें। आप कई जगहों पे कहते हैं मेरी माँ ऐसे करती थी, मेरी माँ ये करती थी, मेरी माँ ये करती थी। इसी तरह बेटे जो हैं वो अपने बाप का सिंबल होते हैं। अगर बाप बदकार है, अगर बाप शराब पीता है, अगर बाप मतलब कोई ऐसा नशा करता है या कुछ भी करता है, तो बेटा जो है वो उसको देखते हुए अगर शुरू कर देता है तो उसने तो घर में आम से ये चीज़ देखी है। अगर बाप ने शराब पी है और बेटा शराब पीने लग जाता है तो उसने तो ये घर में देखा है। आप कैसे उसको रोक सकते हैं कि आप शराब नहीं पियो? आप कैसे उसको रोक सकते हैं कि आप गलतकारी ना करो, जबकि आप खुद ये बात करते रहे हैं काफ़ी, मतलब उसकी अपनी जवानी में और उसके उसमें बढ़ापे में आके तो हर कोई नेक हो जाता है। इसी तरह कुछ ऐसी छुपी हुई चीज़ें होती हैं जिनकी इस्लाम ने एक हद मुकर्रर की, और वो हद आपने बतानी है अपने बेटे को, मर्दों ने बतानी है, यानी बाप ने बतानी है। जुमा पढ़ना, नमाज़ पढ़ना बाप से सीखता है बच्चा। बाप अगर उंगली पकड़ के बच्चे की लेके जा रहा है मस्जिद में तो उसको पता है कि मैंने मस्जिद में जाना है। उसके लिए ये आम बात इसलिए हो जाएगी कि उसने अपने बाप को सारी उम्र देखा कि वो जा रहा है मस्जिद में, उसने अपने बाप को देखा कि वो नमाज़ पढ़ रहा है, उसने अपने बाप को देखा कि वो नेकी कर रहा है, तो वो कोशिश ये करेगा कि वो अपने बाप जैसा हो जाए। तो बात ये है कि मुस्तकबिल औरत के हाथ में है और औरत ने उस नस्ल को अपने अंदर रख कर पालना होता है, यानी अपनी उसकी तरबियत करनी होती है। इसी तरह बाप जो है वो एक साथी होता है और उसको अपने बेटे की तरबियत उस तरह से करनी होती है। अब जो एक मीनार पाकिस्तान में वाक़या हुआ, कितने लोग आए, कितने लोगों को गलत कहा गया, 400 लोगों को गलत कहा गया, और ये सब कुछ जो हुआ, उन 400 लोगों ने सिर्फ तमाशा देखा। कुछ ने तमाशा बनाया और कुछ ने तमाशा देखा। क्या एक नेक बंदा, नेक शख्स उनमें मौजूद नहीं था? क्या वो अपने बच्चों की तरबियत करते हुए, हमें चाहिए कि हम अपने बच्चों को बताएं जो हमारे साथ गलत हुआ, ताकि उनको पता हो कि अगर उनकी माँ या उनकी बहन या उनकी कोई भी मतलब जो रिश्ता है वो बाहर निकल रहा है और उसको लोग छेड़ रहे हैं। हम अक्सर क्या करते हैं, अपने भाइयों को अपनी मतलब इस चीज़ का तज़किरा नहीं करते, अपने बेटों से, अपने मतलब बाप से इस तरह का तज़किरा नहीं करते कि हमें मतलब वो क्या सोचेंगे। नहीं, उनको बताएं ताकि उन्हें एहसास हो कि जो तकलीफ़ मेरी माँ ने सही है, जो तकलीफ़ मेरी बहन सहेगी, मतलब बाहर निकलते हुए सहती है, जो तकलीफ़ मेरी बेटी सहती है, मैंने वो तकलीफ़ किसी को नहीं देनी। जब आप नहीं बताते, वो ये समझते हैं, यानी आप ये देखें कि ऐसे लोग बाहर तो दादे बने हुए होते हैं, यानी बहुत अपने आप को भाई और दादा और इस तरह के लफ्ज़ कहते हैं, लेकिन जब घरों में इंटर होते हैं तो उनकी सारी वो जो दादागिरी है वो बेटियों पे, बहनों पे और माँओं पे चलती है। आप जब अपने बच्चे की तरबियत करने लगें तो माँ ने अगर उसको अच्छाई की तरफ राग़िब करना है तो बाप भी उतना ही शामिल है इस चीज़ में। बाप भी उसको अच्छाई की तरफ राग़िब करे, उसको बताए कि कहाँ गलत है, कहाँ मतलब तुमने क्या काम नहीं करना, किस तरह तुमने फ़लाँ काम नहीं करना। उसका इस्लाम के लिहाज से ये पहलू है, आम लिहाज से ये पहलू है। अपने बच्चे के साथ सेटिंग करें। हर बाप को चाहिए कि अपने बेटे के साथ सेटिंग करे। जहाँ बाप और बेटे में दोस्ती होती है, जिस तरह माँ और बेटी में दोस्ती होती है तो बेटी माँ को हर बात बताती है, इसी तरह बाप और बेटे में दोस्ती होनी चाहिए। कि बाप और बेटे में दोस्ती होगी तो वो क्या होगा कि वो एक झिझक, वो एक पर्दा, वो सब कुछ हट जाएगा, वो आपस में बात करते रहेंगे। और जो ज़माना उसे सिखाएगा वो गलत होगा, यानी आम लोग जो उसे सिखाएंगे, दोस्त अहबाब सिखाएंगे, वो गलत होगा। दोस्त तो कहेगा कि तुम तो बड़े नहीं लगते, यानी छोटे लगते हो, तुम तो बच्चे हो अभी, तुम सिगरेट नहीं पी सकते, तुम बच्चे हो अभी, तुम ये नहीं कर सकते।
تو یہ سب چیزیں جو ہیں یہ ایک باپ سکھا سکتا ہے کہ ایسے لوگوں سے کس طرح بچا جائے، کیونکہ اس نے اپنی جوانی میں، اپنی ٹین ایج میں یہ باتیں مطلب سنی ہوں گی، سمجھی ہوں گی، اور ان سے کیسے بچا ہوگا، یا کس طرح اس کو کیا کیا اس کے نقصان ہوئے ہوں گے، کس طرح اس کو اس کے ماں باپ نے روکا ہوگا، یہ سب چیزیں اس کو ایک مرد ہونے کے ناطے باپ ہی سمجھا سکتا ہے ایک ٹین ایجر بچے کو، عام کوئی عورت نہیں سمجھا سکتی۔ عورت اگر اسے یہ سمجھا سکتی ہے کہ ہاں اس کو کیا پرابلم آتی ہے جب وہ باہر نکلتی ہے، اس کی ماں کو کیا پرابلم آئی، یعنی مجھے کیا پرابلم آئی جب میں اپنی جوانی میں باہر نکلتی تھی، مجھے کیا پرابلم آئی، اور میں چاہتی ہوں کہ یہ پرابلم آپ کسی کو نہ دو، کیونکہ مجھے اس چیز سے تکلیف ہوئی۔ اپنے بیٹے سے کہیں کہ یہ پرابلم آپ کسی کو نہ دو، آپ کی وجہ سے کسی کو تکلیف نہیں ہونی چاہیے۔ بیٹیوں کی عزت کروائیں ان سے، ہمیشہ اپنے بیٹوں سے بیٹیوں کی عزت کروائیں، ان سے یہ کہیں، جس طرح آپ لوگ کہتے ہیں کہ یہ بھائی ہے اس کو کچھ نہیں کہنا، یہ بھائی ہے اس کو ایسے کرنا ہے، یہ بھائی ہے اس کو ایسے کرنا ہے، تو روٹی پکا کے دو، اٹھ کے پانی پلاؤ بھائی کو، اٹھ کے یہ کرو، تو کبھی بہن بھی جب گھر آتی ہے تو بھائی سے کہیں کہ وہ اٹھ کے پانی دے اس کو، وہ اٹھ کے، وہ باہر سے آئی ہے، پڑھ کے آئی ہے، کالج سے آئی ہے، یونیورسٹی سے آئی ہے، تو وہ اٹھ کے پانی دے۔ اگر آپ اس کو کچھ غلط سمجھے تو میرا اپنا بیٹا ماشاءاللہ جب وہ بیٹی میری اس یونیورسٹی سے آتی ہے تو وہ باقاعدہ اس کے لیے ٹرے بنا کر رکھتا ہے، پانی رکھتا ہے اس میں، اور اس کو جا کے دیتا ہے کہ تم پہلے کھانا کھا لو، اور وہ آتے ہوئے میسج کرتی ہے بھائی کو کہ میں مطلب بھوکی ہوں اس وقت، میں پیاسی ہوں، یا مجھے بھوک لگی ہے، مجھے پیاس لگی ہے بہت، فلاں چیز میرے لیے تیار رکھنا، اور بھائی رکھتا ہے۔ اپنے بیٹوں کو سمجھائیں کہ اس نے اپنی بہن کی عزت کرنی ہے۔ اللہ جنت نصیب کرے، جنت الفردوس میں جگہ دے میرے باپ کو، کہ وہ ایک لفظ امی سے کہا کرتے تھے کہ میں مر جاؤں گا لیکن میری جو مطلب بیٹیوں کی شادیاں ایسی جگہ پہ کرنا، اگر میرے مرنے کے بعد ہوں میری بیٹیوں کی شادیاں تو ایسی جگہ پہ کرنا جو اپنی ماں کی عزت کرتی ہیں۔ اگر وہ بچے ماں کی عزت کرتے ہیں تو وہ کبھی بھی کسی عورت کو ڈیگریڈ نہیں کریں گے۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں سب کو توفیق دے۔ ہوتا ہے کچھ لوگ اپنی ماں سے بہت پیار کرتے ہیں لیکن بیویوں کو وہ جوتے کی نوک پہ رکھتے ہیں، کیونکہ ان کی ماں نے ان کو یہ سکھایا ہوتا ہے، ان کے باپ نے ان کو یہ تربیت دی ہوتی ہے، وہ لوگ یہ سمجھتے ہیں اپنی ماں سے تو ان کو بہت پیار ہوتا ہے، لیکن کچھ ایسے بھی کچھ اور لوگ ہوتے ہیں، میں یہ نہیں کہتی کہ بھی سب ایک جیسے ہیں، لیکن اپنے کوشش یہ کریں کہ اپنی بیٹیوں کو، اپنے بیٹوں کو تربیت کرتے ہوئے دونوں میاں بیوی اس طرح سے ہو جائیں، یا تو اولاد ہونی ہی نہیں چاہیے، اگر اولاد ہو گئی ہے مطلب آپ نے اولاد کا فیصلہ کر لیا ہے تو پھر اپنی جو جتنی بھی پرائرٹیز ہیں غلط قسم کی ان کو بالائے طاق رکھ دیں، اور اپنے بچوں کے لیے ان کو پازیٹیو بنانے کے لیے، معاشرے میں ان کو اچھا بنانے کے لیے آپ دونوں کا مل کر جو فیصلہ ہوگا وہ بہترین ہوگا، مل کر جو اس کی تربیت کریں گے وہ بہترین ہوگی، اور اس تربیت کو اپنے ساتھ لے کر چلیں، اپنے بچوں کو ساتھ لے کر چلیں، ان کو ہر وہ چیز سمجھائیں جو کہ مرد ہونے کے ناطے آپ سمجھا سکتے ہیں اور عورت ہونے کے ناطے آپ سمجھا سکتی ہیں۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔